अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, मैं उमर फारूक हूँ और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल उमर स्पीक्स देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, अगर आपको याद हो कि जब इमरान खान ने पंजाब और केपी की असम्बलियाँ तहलील करने की तारीख का ऐलान किया था तो उस वक्त परवेज़ इलाही को भी साथ बिठाया हुआ था और साथ केपी के चीफ मिनिस्टर भी थे। और उस वक्त इमरान खान ने जनरल बाजवा पर खुलकर तनकीद की थी और उन पर तनकीद के खूब निश्तर बरसाए थे। तो उस वक्त परवेज़ इलाही को ये बात बहुत नागवार गुजरी। वो बाहर आए, उन्होंने मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान को ये काम नहीं करना चाहिए था। जनरल बाजवा इमरान खान के मोहसिन है, इमरान खान ने मोहसिन कशी की है और अगर दोबारा इमरान खान ने ये काम किया, जनरल बाजवा पर दोबारा तनकीद की, तो मैं फिर खुलकर बात करूंगा। फिर किसी को वो बात अच्छी लगे या ना लगे, इससे मेरा कोई गर्ज नहीं है। तो उसके बाद इमरान खान ने थोड़ा हाथ होला रखा था जनरल बाजवा पर। चंद दिन इमरान खान ने तकरीर के दौरान जनरल बाजवा पर तनकीद नहीं की, लेकिन उसके बाद 2 दिन पहले इमरान खान ने जनाब खुलकर कहा है कि मेरा कत्ल करवाना चाहते थे जनरल बाजवा और मुझे कत्ल करवा कर पाकिस्तान के अंदर वो एमरजेंसी लगवाना चाहते थे। उसके बाद इमरान खान ने कल दोबारा बात की, लेकिन कल इमरान खान ने ढके छुपे अल्फाज में इशारों किनारों के अंदर उन्होंने ये बातें की, लेकिन खुलकर जनरल बाजवा का नाम नहीं लिया। लेकिन कौम और लोग सुनने वाले समझते हैं कि इमरान खान किन पर तनकीद कर रहे हैं, किसका नाम लेना चाह रहे हैं। लिहाजा अब ऐसा लग रहा है कि जब से इमरान खान ने कहा है कि जनाब जनरल बाजवा मुझे कत्ल करवाना चाहते थे, उन्होंने डायरेक्टली जनरल बाजवा का नाम लिया। उसके बाद लगता है कि परवेज़ इलाही को दोबारा ये बातें नागवार गुजरी हैं और उन्होंने फिर ईट का जवाब पत्र से दिया और वो कहते हैं कि जाओ फिर करवा लो मुझसे काम जो करवाना चाहते हो। उन्होंने कहा कि मैं पंजाब के अंदर, पंजाब असम्बली के अंदर कोई भी एतमाद का वोट नहीं लेने जा रहा। ये वो बयान था जो सीधा सीधा इमरान खान के बयान के बिल्कुल मुखालिफ चाहता है, बिल्कुल अपोजिट चाहता है। क्योंकि इमरान खान इससे पहले कह चुके हैं कि हम 11 जनवरी को जो समात है उससे पहले एतमाद का वोट लेंगे और एतमाद का वोट लेते ही पंजाब असम्बली तहलील कर देंगे। लेकिन अब जो ताखीरी हरबे आजमाए जा रहे हैं परवेज़ इलाही की जानिब से, वो कह रहे हैं कि हमने एतमाद का वोट लेना ही नहीं है, क्योंकि जो गवर्नर पंजाब बलीगुर रहमान ने जो ख़त लिखा था वो गैर आइनी था। अब इसके जवाब में जो परवेज़ इलाही ने बयान दिया कि हम कोई भी एतमाद का वोट नहीं लेने जा रहे पंजाब असम्बली के अंदर, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी अपनी हिकमत अमली तैयार कर ली है और इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि अगर कोई भी इस तरह का ताखीरी हरबा आजमाया जाता है तो हम असम्बलियों से इस्तीफ़ा दे देंगे। इमरान खान कहते हैं कि मुझे ज़रूरत भी नहीं है ऐसी असम्बली की, ऐसी हुकूमत की जिसका फ़ायदा मुझे ना हो। अंदाज़ा कीजिए, जब इमरान खान पर हमला हुआ उस वक्त पंजाब के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, इमरान खान की हुकूमत थी, इमरान खान के इत्तेहादी काफ लीग की हुकूमत थी। लेकिन कई दिन गुजर जाने के बाद भी उस हमले के खिलाफ FIR नहीं कटी और फवाद चौधरी ने खुले अल्फाज में कहा था कि डिक्टेट किया गया था परवेज़ इलाही को कि अगर आपने FIR काटी तो आपके खिलाफ जो केसेस सब खुल जाएंगे और फिर आपको भी हम देख लेंगे आप कैसे काम करते हैं। लिहाजा परवेज़ इलाही ने FIR नहीं कटने दी और फिर अगेन मोहसिन इलाही ने भी आकर कहा कि जनरल बाजवा मोहसिन थे इमरान खान के और उन्होंने हमें कहा कि जाकर पंजाब के अंदर जो अदम एतमाद की तहरीक थी उसमें इमरान खान का साथ दो। ये वो चीज़ें थीं जिससे पहले भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग, इमरान खान और काफ़ी लोग जानते थे कि परवेज़ इलाही दोनों तरफ खुलकर खेल रहे हैं। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने हमेशा से अपना प्लान भी तैयार रखा था कि कभी भी कोई भी बंदा इधर उधर हो गया तो मामला ख़राब हो जाएगा। मसला यह है कि जो ताखीरी हरबे आजमाए जा रहे हैं इसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग इधर उधर हो रहे हैं। इमरान खान ने कहा था कि 11 जनवरी से पहले हम एतमाद का वोट लेंगे। आज 6 तारीख है और पीछे तकरीबन 11 जनवरी होने को 4 दिन बाकी हैं और 4 दिन बाकी हैं, लेकिन 4 दिन पहले परवेज़ इलाही साहब ने कह दिया कि हम एतमाद का वोट नहीं लेंगे। तो ये वो चीज़ें जो इमरान खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जब काफ़ी परेशान कर रही हैं। मसला यह है कि जनाब अब काफ लीग को भी इस बात का अंदाज़ा है कि नून लीग उन्हें कबूल नहीं करेगी, लेकिन इत्तलात और ज़राए भी कहते हैं कि जो लोग नून लीग को लाए, जो लोग PDM को लाए, वो अगर परवेज़ इलाही को कहें कि आपने जाकर साथ देना है नून लीग का, तो फिर आप क्या करेंगे। इसी तरह PDM की जितनी भी 13 जमातें इकट्ठी हुई हैं, ऐसा मत समझिए कि आपस में दोस्त हैं। ये सब अपने भले के लिए इकट्ठे हुए हैं और एक इमरान खान को हराने के लिए इन सब ने इकट्ठ किया हुआ है। तो मामला ये है कि जनाब खबर ये है कि इस वक्त जो इमरान खान ने बात की है, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो फैसला कर रखा है वो ये है कि जनाब जो नई हिकमत अमली तैयार की है उसमें यह है कि तमाम PTI के अरकान मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। ज़राए के मुताबिक पंजाब असम्बली में एतमाद के वोट के लिए तहरीक इंसाफ ने नई हिकमत अमली तैयार कर ली है और पार्टी की सीनियर लीडरशिप की जानिब से इमरान खान को सूबाई असम्बली में एतमाद के वोट के हवाले से ब्रीफिंग दी गई और ज़राए ने कहा कि इमरान खान ने तमाम पार्टी अरकान को हिदायत की है कि 11 जनवरी से पहले एतमाद के वोट को यकीनी बनाया जाए और अगर असम्बली की तहलील में रुकावट डाली गई, एतमाद का वोट नहीं लिया गया, जैसा कि परवेज़ इलाही ने कहा है कि हम एतमाद का वोट नहीं लेंगे, अगर ऐसा कुछ होता तो PTI अरकान पंजाब असम्बली से मुस्ताफ़ी हो जाएंगे। यानी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने फैसला किया है कि ना खेडांगे ना खेडन देंगे।
ٹھیک ہے، وہ کہتے ہیں اگر آپ اعتماد کا ووٹ نہیں لیتے، ہمارے اگینسٹ جاتے ہیں. عمران خان اب سے 3 سے 4 مرتبہ کہہ چکے ہیں، ڈنکے کی چوٹ پر کہہ چکے ہیں کہ ہم اعتماد کا ووٹ لیتے ہی اسمبلی تحلیل کر دیں گے. اور اب وہ کہتے ہیں کہ اگر پرویز الہی ایسا نہیں کرنے دیتے تو ہم مستعفی ہو جائیں گے، اور جب 180 ارکان پنجاب سے نکل جائیں گے پاکستان تحریک انصاف کے، تو پھر کس طرح پرویز الہی پنجاب کے سی ایم رہیں گے. وہ کہتے ہیں چلو ٹھیک ہے، آپ کر رہے ہیں جو کرنا ہے، لیکن اگر آپ ہمارے ساتھ ضد لگاتے ہیں، ہمارے مخالف جاتے ہیں یا کوئی تاخیری حربہ آزماتے ہیں، تو پرویز الہی صاحب جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ وہ آپ بھی نہیں رہیں گے. اور معاملہ یہ ہے کہ جناب گورنر پنجاب نے پرویز الہی کو کہا ہے کہ اعتماد کا ووٹ تو آپ کو لینا پڑے گا، یہ آئینی تقاضا ہے. یعنی کہ پہلے اس کھیل کے اندر 2 پارٹیز تھیں، پرویز الہی عمران خان، اور اب تیسری پارٹی نے بھی بیچ میں جمپ کر دیا، وہ ہیں نون لیگ کے جو گورنر پنجاب بلیغ الرحمان. اور جناب انہوں نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو اعتماد کا تو ووٹ لینا پڑے گا، یہ ایک آئینی تقاضا ہے. اور گورنر پنجاب نے، اچھا اس سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ عدالت نے جب یہ کیس عدالت کے اندر گیا تو اس وقت چیف جسٹس نے بھی کہا تھا کہ اعتماد کا ووٹ تو آپ کو لینا پڑے گا. اس سے کیا ہو گیا کہ بہت سی چیزیں ایکسپوز ہو چکی ہیں. عمران خان کی پنجاب کے اندر حکومت تو چلی جائے گی، لیکن بہت سے جو ایلیمنٹس ہیں، بہت سے کھلاڑی ہم کھل کر سامنے آ جائیں گے، ایکسپوز ہو جائیں گے. اور اچھی بات ہے، عمران خان کو وقت سے پہلے چیزیں جو جنرل الیکشنز ہیں ان سے پہلے پتہ چل جائے گا کہ کون ان کے ساتھ ہے اور کون انہیں جو دغا انہیں جنرل الیکشنز میں ملنا ہے، جو آگے چل کر ملنا ہے، وہ ابھی مل جائے. تو عمران خان پہلے سے تیاری کر لیں گے. اب گورنر پنجاب کیا کہتے ہیں؟ اور گورنر پنجاب نے سابق وفاقی وزراء اور اراکین اسمبلی کے وفود سے ملاقاتیں کی. ملاقات کرنے والے سابق وزراء میں رانا مشہود شامل تھے، ملک احمد خان شامل تھے، خواجہ عمران نذیر وغیرہ لوگ شامل تھے. اور انہوں نے کہا کہ جو معاملہ ہے، جو کہتے ہیں پرویز الہی کہ ہم اعتماد کا ووٹ نہیں لیں گے، تو لہٰذا آپ کچھ بھی کر لیں، آپ اس چیز سے بھاگ نہیں سکتے. اور اب بات ہے آخری، جو آپ نے تھمبنیل میں دیکھی ہوگی کہ عمران خان کو جو زہر دینے کی بات ہے، شیخ رشید نے آج لال حویلی میں کھڑے ہو کر یہ بات کہی ہے. اور وہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کو سلو پوائزن دے کر مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے. وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو جان سے مارنے کی کوشش کی گئی، عمران خان کو گولیاں نہیں لگیں. تو آپ کے والد کہتے ہیں، کہا گیا کہ عمران خان کو گولیاں نہیں لگی تھیں. وہ کہتے ہیں اگر عمران خان کو گولیاں نہیں لگیں تو وہ جو عمران خان کی ٹانگوں پر جو نشان ہے، وہ کیا آپ کے والد کے پٹاخے تھے جو ان کی ٹانگوں پر لگے؟ اور یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کو سلو پوائزن دے کر مارا جائے، اور ایسا نہیں ہو سکتا. سابق وزیر داخلہ شیخ رشید نے مہنگائی مار سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فن گداگری کا ماہر نواز شریف خاندان آصف زرداری ناکام ہو چکے ہیں. اور کابل والے بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ ٹک ٹاکر کہاں سے آ گئے، ان کی شکل ٹی وی پر آتی ہے تو لوگ چینل بدل لیتے ہیں. یہ بات انہوں نے طنز و مزاح کے زمرے میں آ کر کی. اور شیخ رشید نے کہا کہ ان لوگوں نے عمران خان کو جان سے مارنے کی کوشش کی، عمران خان کو گولیاں نہیں لگی تو کیا آپ کے والد کے پٹاخے لگے؟ یہ لوگ کوشش کر رہے ہیں کہ عمران خان کو سلو پوائزن دے کر مار دیا جائے. 14 جماعتوں کی سیاست ختم ہو گئی، اب ان کرپٹ اسمبلیوں میں عمران خان نہیں بیٹھے گا. اور سابق وزیر داخلہ نے کہا کہ سپریم کورٹ میں ارشد شریف کیس زندہ ہو گیا ہے، اوورسیز پاکستانیز کو ووٹ دینے کی پٹیشن دائر کر دی گئی ہے. تو یہ معاملات تھے جو آپ کے ساتھ ڈسکس کیے. اس سارے معاملے پر آپ کی کیا رائے ہے؟ بہت اہمیت کی حامل ہے ہمارے لیے. اور اگر آپ اس سارے معاملے پر کوئی اپنی الگ رائے رکھتے ہیں تو نیچے کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے دے سکتے ہیں. بہت سارا خیال رکھے گا، ہمیں دعا میں یاد رکھے گا. اللہ نے کے بعد